अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? खैर आफियत से हो? दोस्तों, आज सहर जादू, हर किस्म की बीमारी और बंदिश, साया, जिन, भूत, परी, चुड़ैल, डैन, खबीस, आसेब, साया को दफ़ा करने के लिए और ख़ुद पर ऐसी बंदिश लगाने के लिए कि आप पर किसी किस्म का कोई भी साया असर ना करे। ठीक है, तो चलते हैं आज के नक्श की तरफ। आज का नक्श होगा हरूफ स्वामत के मतलब। 19 नवंबर को काफ़ी दोस्तों ने मतलब चांद ग्रहण में हमारे निगरानी में हरूफ स्वामत की ज़कात अदा की है, तो ये वीडियो उनके लिए भी बहुत कारआमद होगी। और जो हमारे नए तालिब इल्म हैं या आमलीन हजरात हैं, तो उम्मीद है कि अल्लाह के हुक्म से वो भी इस नक्श से भरपूर फ़ायदा उठाएंगे, क्योंकि हमारी जो वीडियो होती है वो आम इजाज़त होती है। लेकिन भाई देखें कि अगर हम कोई भी अमल देते हैं तो उसको नाजायज़ मत इस्तेमाल करें, ना कि किसी का नुकसान हो, ना कि मतलब कोई आपकी वजह से किसी न किसी मुसीबत में या अज़ियत में गिरफ़्तार हो जाए। तो बेहतर ये है कि मेरे दोस्तों कि जो भी नक्श इस्तेमाल करें वो जायज़ पर करें, हक़ पर करें। ठीक है, और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपको आपकी उम्मीद से ज़्यादा असर और फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, तो दोस्तों आज चलते हैं नक्श की तरफ। ये मुसल्लस चाल में नक्श लिखा जाएगा, खाकी चाल में। ठीक है, तो इसकी चाल कुछ यूँ होगी। मैं अपने दोस्तों को साथ चाल भी पहले आगाह कर दूं, क्योंकि काफ़ी दोस्तों ने जो नए तालिब इल्म होते हैं तो वो जो है ना वो इस तरह करते हैं कि भाई इसको कहाँ से लिखना है, किस तरह से लिखना है, किस तरीके से लिखना है। ठीक है, तो इसकी चाल कुछ ये होगी, ये होगा खाकी चाल से। ठीक है, 1 2 3, ये 4 5 6 7 8 9। ठीक है, इसको इस तरह लिखा जाएगा। ये देखे, पहले एक है ना, यहाँ पर आएगा 177। ठीक है, अब है ये 2, यहाँ पर लिखा जाएगा 178। अब 3 आएगा यहाँ, यहाँ पर आएगा 179। अब 4 आएगा इधर 180। अब दरमियान वाले खाने में 5 नंबर आएगा 181। अब ये है 6, यहाँ पर आएगा 182। अब यहाँ पर 7 है, यहाँ पर आएगा 183। अब यहाँ पर आएगा 184 और 9 खाने में आएगा 185। ये मेरे दोस्तों, ये आपका नक्श मुकम्मल हो गया। ठीक है, अब इसको अगर और पावरफुल करना है, ठीक है, तो हम इसमें कुछ इसम वगैरह डालेंगे। ठीक है, इसम का ये होगा कि इस नक्श से आप और भी ज़्यादा जो है ना हफाजत में हो जाएंगे। ये देखिए, ये है या हाफिज़ु, या हफीज़ु। ठीक है, या रकीबु, या वकीलु। ठीक है, अगर आप हुक्म लगाना चाहें कि आप हर चीज़ से महफूज रहें, हर बीमारी से, नज़र बद से, गैर मख्फी मखलूक़ात से, तो इसके लिए ये होगा हर किस्म की बीमारी, नज़र बद, सहर जादू,
ٹونا، بندش، رجت، آصب، سایہ، جن، پری، چڑیل، ڈین، دفعہ، شدھ. ٹھیک ہے. اور اب یہاں پر آپ آنے والی زندگی میں اگر آپ کے پاس یہ نقش ہوگا نا تو آپ کے اللہ کے حکم سے انشاءاللہ حفاظت بھی ہوگی. یہ دیکھیں، آئندہ حفاظت ہو. ٹھیک ہے. اگر آپ آخر میں حکم بھی لگا سکتے ہیں. یہ دیکھیں، بحق یا حافظ یا حفیظ یا رقیب یا وکیل. ٹھیک ہے. آپ کی حفاظت بھی ہوگی، آپ کی رقابت بھی ہوگی، آپ کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر بھی ہوگا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اس کو آپ زعفران سے بھی لکھ سکتے ہیں اور کالی سیاہی سے بھی لکھ سکتے ہیں. اگر آپ اس کو زعفران سے لکھیں گے تو وہ آپ کو 3 نقش لکھنے پڑیں گے، اور ایک نقش جو ہوگا وہ 3 دن کے لیے کارآمد ہوگا. وہ آپ کو ایک مسجد کا پانی ہوگا، ایک اپنے گھر کا پانی ہوگا، اور ایک جو ہے نا وہ آپ کو آب زمزم اس میں ڈالنا پڑے گا. 3 پانی جب آپ مکس کر لیں گے تو بھائی ایک نقش کو آپ نے 3 دن استعمال کرنا ہے پینے کے لیے. ٹھیک ہے. اور ایک نقش کو جو آپ نے لکھ کے اپنے گلے میں ڈالنا ہے وہ کالی پینسل، کالے پوائنٹر سے بھی آپ لکھ سکتے ہو. ٹھیک ہے. کالے چمڑے میں اس کو بنوا کر تو آپ اس کو اپنے گلے میں ڈالیں اور صدقہ خیرات کریں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی یہ جو 4 نام میں لکھے ہیں، یا حافظ یا حفیظ یا رقیب یا وکیل، ان کے ساتھ ہی آپ کی حفاظت بھی ہوگی، اور آپ پر ایسی بندش لگ جائے گی کہ آپ پر کوئی بھی آدمی کہیں بھی ہو، کالے علم کا ہو، سفلی والا، یا جو بھی علم کرتا ہو، وہ آپ پر وار نہیں کر سکتا. تو دوستو، چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ میں آپ کو ایسی ویڈیو ملے گی کہ آپ کی سوچ جو ہے نا وہ دنگ رہ جائے گی. تو لہٰذا بھائی دیکھیں کہ اگر آپ چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں گے، اگر آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ بھائی آپ کے ساتھ اللہ کے حکم سے میں نئی سے نئی ویڈیو لے کے آؤں گا. لیکن بشرطِ یہ ہے کہ اگر آپ نے ہماری حوصلہ افزائی نہ کی تو بھائی پھر میں کیا کہہ سکتا ہوں. پھر آپ دوستوں کی یہ انکاری ہے نا کہ ہم مطلب آپ کے ساتھ تعاون نہ کر رہے ہیں. ہم تو اپنی طرف سے پوری آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بھائی دیکھیں کہ جب آپ اگر کسی قسم کی کوئی کمی پیشی رہ جائے تو بھائی یہ دیکھیں کہ اوپر ہمارا یہ جو واٹس اپ نمبر ہے اس پر رابطہ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں 0303 46 34 969. تو امید ہے کہ انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. دعاؤں کی درخواست ہے. ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ. بادشاہ بندش. تب کے لیے اللہ حافظ.